दोस्तों, आप लोगों ने अबाबील का नाम तो सुना ही होगा। जो लोग अबाबील को नहीं जानते हैं उन्हें हम बताते चलें कि अबाबील हमारी दुनिया के एक परिंदे का नाम है। वैसे तो अबाबील भी दुनिया के दूसरे परिंदों की तरह ही खाता पीता है और हवाओं में प्रवास करता है, लेकिन अबाबील के अंदर कुछ ऐसी ख़ास चीज़ें भी मौजूद हैं जो न सिर्फ इस दुनिया में रहने वाले इंसान को हैरान कर देती हैं, बल्कि साथ साथ इसे दूसरे परिंदों से भी अलग बनाती है। इन तमाम चीज़ों से भी अगर हम अलग हटकर बात करें तो अबाबील के बारे में वो बात जो आपको सबसे ज़्यादा हैरान कर देगी वो ये है कि अबाबील का जिक्र कुरान में भी आया है। ना सिर्फ जिक्र बल्कि कुरान के 30वें पारे में मौजूद पूरी एक सूरत ही अबाबील के टॉपिक पर नाजिल की गई थी। दोस्तों, अब अगर बात की जाए इस बारे में कि आखिर अबाबील परिंदे के अंदर वो कौन सी ख़ास चीज़ें मौजूद हैं जो न सिर्फ हम इंसानों को हैरान कर देती हैं बल्कि साथ साथ इसे दूसरे परिंदों से भी अलग बनाती है, तो आपको बताते चलें कि अबाबील ही दुनिया को वो वाहिद परिंदा है जो लगातार 10 महीने तक आसमान में उड़ सकता है, और इस 10 महीने के लंबे वक्त में इसे रास्ते में कहीं पर भी किसी ब्रेक की ज़रूरत नहीं पड़ती। और शायद यही वजह थी कि साइंटिस्ट ने अबाबील को लेकर ये दावा कर दिया था कि अबाबील दुनिया का वो परिंदा है कि जो चाँद पर भी पहुँच सकता है। क्योंकि दोस्तों, सोचने वाली बात यह है कि जो परिंदा बिना किसी ब्रेक के लगातार 10 महीने तक उड़ सकता है, तो हम सोच सकते हैं कि वो 10 महीने में कितनी ज़्यादा दूरी तय करता होगा। जाहिर है इसकी ये दूरी इस दूरी से तो ज़्यादा ही होती होगी जो हमें चाँद पर पहुँचने के लिए चाहिए होती है। अब अगर बात की जाए अबाबील की ग़िज़ा यानी इसकी भूख के बारे में, तो आपको बताते चलें कि अबाबील एक ऐसा परिंदा है कि जो आसमान में उड़ते वक्त अपने पूरे मुंह को खुला रखता है, जिसकी वजह से आसमान में उड़ने वाली सभी छोटे मोटे कीड़े इसका नवाला बनते रहते हैं। अबाबील की गिनती दुनिया के इन चुने हुए परिंदों में होती है कि जो आसमान में सबसे ज़्यादा ऊंचाई पर उड़ने की काबिलियत रखते हैं। अबाबील परिंदे की उम्र एवरेज 20 साल होती है और इन 20 सालों में भी इसका ज़्यादातर वक्त आसमान में उड़ते हुए ही गुजर जाता है। दोस्तों, अब अगर बात की जाए इस बारे में आखिर अबाबील परिंदे का जिक्र कुरान में क्यों और कैसे आया, तो ये जानने के लिए हमें आज से लगभग 1500 साल से भी ज़्यादा पीछे जाना पड़ेगा। ये इस दौर की कहानी है कि जब यमन में अबरहा नाम का एक जालिम इंसान हुकूमत किया करता था। अबरहा खुद तो एक ईसाई मज़हब का मानने वाला था, लेकिन इसकी हुकूमत में ऐसे बहुत सारे लोग रहा करते थे कि जो एक खुदा की इबादत किया करते थे और हर साल काबे का तवाफ़ करने के लिए यमन से मक्का की तरफ जाया करते थे। अबरहा हर साल जब इन जाने वाले लोगों को देखा करता था तो इसे बहुत हैरानी हुआ करती थी। वो लोगों से पूछा करता था कि आखिर तुम मक्का क्या करने जाते हो। वो लोग अबरहा को जवाब दिया करते थे कि मक्का में एक खुदा का घर यानी काबा मौजूद है और हम वहाँ पर इसका तवाफ़ करने जाते हैं। हर साल अपनी सल्तनत से मक्का को जाने वाले हज़ारों लोगों को देखकर अबरहा को बहुत गुस्सा आया करता था और वो हमेशा यही सोचा करता था कि आखिर मक्का में ऐसी कौन सी चीज़ मौजूद है जो मेरी रियासत यमन में मौजूद नहीं है। आखिरकार अबरहा के दिमाग में एक नया आइडिया आया और इसने ये फैसला किया कि अब वो भी अपनी रियासत यमन में काबे की तरह एक बड़ा सा घर बनवाएगा, जिस घर पर हर साल हज़ारों लोग आया करेंगे और इस घर का भी काबे की तरह तवाफ़ किया करेंगे। आखिरकार बड़ी लागत और मेहनत के बाद अबरहा अपनी रियासत यानी यमन में एक ऐसा टेंपल बनाने में कामयाब हो गया था कि जो इस दौर के दुनिया का सबसे बड़ा टेंपल था। ये देखकर अबरहा बहुत खुश था, क्योंकि इसे यकीन था कि कोई भी इंसान इतनी खूबसूरत और इतने बड़े घर का तवाफ़ करने से इनकार नहीं करेगा। लेकिन अबरहा को इस वक्त ज़बरदस्त झटका लगा कि जब इसकी सल्तनत में रहने वाले लोगों ने ही इसके बनाए हुए इस आलीशान घर को देखने से भी इनकार कर दिया, और हर एक ने यही जवाब दिया कि हम मक्का तो इसलिए जाते हैं कि वहाँ पर काबा यानी खुदा का घर मौजूद है, लेकिन जिस घर को तुमने बनवाया है वो खुदा का नहीं बल्कि तुम्हारा खुद का शैतानी घर है। ये सुनकर अबरहा गुस्से से लाल हो गया और इसने फ़ौरन एक बड़ी फ़ौज के साथ नाउज़ बिल्ला मक्का पर अटैक करने का फ़ैसला किया। अबरहा ने सोचा कि क्यों ना मैं इस काबा को ही इस दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर दूं, कि जिस काबे को देखने के लिए पूरी दुनिया से हर साल हज़ारों लोग इकट्ठा होते हैं। क्योंकि जो लोग मक्का में इसे देखने के लिए इकट्ठा होते हैं वो सारे के सारे लोग अब यमन में मेरे बनाए हुए आलीशान घर को देखने के लिए इकट्ठा होने लगेंगे।
بس اسی ارادے سے ابرہہ نے اپنی ایک بڑی فوج کے ساتھ کعبے پر اٹیک کیا۔ دوستو، اس دور میں کعبے کی دیکھ بھال کی پوری ذمہ داری اسلام کے آخری پیغمبر یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کے ہاتھ میں تھی، جنہیں ہم عبد المطلب کے نام سے بھی جانتے ہیں، اور حضرت عبد المطلب ہی اس دور میں مکہ کے بڑے سردار بھی مانے جاتے تھے۔ لہٰذا جب ابرہہ مکہ پہنچ گیا تو اس نے مکہ شہر کے باہری کنارے پر اپنی ساری فوج کے خیمے لگوا دیے۔ مکہ شہر کے باہر مکہ میں رہنے والے لوگوں کے بہت سارے جانور چہل رہے تھے۔ ان سبھی جانوروں کو ابرہہ کی فوج نے قیدی بنا لیا۔ قیدی بنائے گئے جانوروں میں سے سب سے زیادہ جانور پیغمبر اسلام یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا یعنی حضرت عبد المطلب اپنے جانوروں کو چھڑانے کے لیے ابرہہ کے پاس پہنچ گئے۔ ابرہہ نے جب مکہ کے اتنے بڑے سردار کو آتے ہوئے دیکھا تو اس نے سوچا کہ ضرور عبد المطلب کعبہ کے بارے میں بات کرنے آئے ہوں گے اور وہ ضرور اس سے درخواست کریں گے کہ آپ ہمارے کعبہ کو مت گرائیے، اس کے بدلے میں چاہے آپ کتنی بھی دولت لے لیجئے۔ لیکن حضرت عبد المطلب نے ابرہہ کے پاس پہنچ کر جو ابرہہ سے پہلا سوال کیا وہ سن کر ابرہہ حیران رہ گیا، کیونکہ عبد المطلب نے ابرہہ سے کہا کہ میں نے سنا ہے کہ تمہاری فوج نے ہمارے کچھ جانوروں کو قیدی بنا لیا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ ہمارے قیدی بنائے گئے سبھی جانوروں کو جلدی سے جلدی چھوڑ دیا جائے۔ ابرہہ نے جب عبد المطلب کو سب سے پہلے اپنے جانوروں کے بارے میں بات کرتے ہوئے سنا تو اس نے فوراً کہا کہ اے عبد المطلب، کیا تمہیں کعبے کی کوئی پریشانی نہیں ہے؟ کیا تمہیں نہیں پتا کہ میں تمہارے کعبے کو ہمیشہ کے لیے گرانے آیا ہوں؟ میں نے تو سنا تھا کہ تم اپنے کعبے سے حد سے زیادہ محبت کرتے ہو، لیکن مجھے تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ تمہیں کعبے سے زیادہ اپنے جانور پیارے ہیں۔ یہ سن کر پیغمبر اسلام یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا مسکرائے اور ابرہہ کو جواب دیا کہ جن جانوروں کو تم نے قید کیا ہے وہ میری ملکیت میں ہیں، یعنی ان جانوروں کا مالک میں ہوں، اس لیے میری ذمہ داری بنتی ہے کہ میں ان جانوروں کی حفاظت کروں۔ لیکن جس کعبے کو تم گرانے کے ارادے سے آئے ہو، اس کا مالک ہم میں سے کوئی بھی نہیں ہے، بلکہ اس کا مالک صرف اور صرف اللہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ اپنے گھر کی حفاظت کرنا ہم سب سے بہتر جانتا ہے۔ یہ سن کر ابرہہ ہنسا اور اس نے فوراً اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ مکہ کے جتنے بھی جانوروں کو قید کیا گیا ہے ان سب کو آزاد کر دیا جائے۔ لہٰذا حضرت عبد المطلب اپنے سارے جانوروں کو لے کر مکہ شہر کے اندر واپس آ گئے، اور انہوں نے سب سے پہلے کعبہ کے پاس پہنچ کر مکہ کے سبھی لوگوں کے ساتھ مل کر کعبہ کی حفاظت کے لیے دعا کی، اور اس کے بعد مکہ میں رہنے والے سبھی لوگ اپنے سردار یعنی حضرت عبد المطلب کے ساتھ مکہ شہر چھوڑ کر مکہ کے پاس ہی موجود پہاڑوں پر جا کر بیٹھ گئے، اور پہاڑوں کے اوپر سے ہی مکہ شہر کے اندر ہونے والے اس ظلم اور زیادتی کو دیکھنے لگے کہ جو ابرہہ کی فوج کی طرف سے کیا جا رہا تھا۔ لیکن جیسے ہی ابرہہ کی فوج کے ہاتھیوں نے کعبہ کی طرف بڑھنے کا ارادہ کیا، ویسے ہی مکہ کے آسمان میں ابابیل نام کے یہ پرندے اکٹھا ہونا شروع ہو گئے۔ کچھ دیر کے اندر ہی پورے مکہ کے آسمان میں صرف اور صرف ابابیل نظر آ رہے تھے۔ دیکھتے ہی دیکھتے یہ ابابیل ہزاروں کی گنتی میں بدل چکے تھے، اور ان سبھی پرندوں کی چونچوں میں مٹی کے بنے ہوئے چھوٹے چھوٹے پتھر تھے۔ ابابیل پرندوں کی اس فوج نے اپنی چونچ میں موجود پتھروں کو زمین پر پھینکنا شروع کر دیا۔ حد سے زیادہ اونچائی سے پھینکے گئے یہ چھوٹے چھوٹے پتھر جب نیچے جا کر ابرہہ کی فوج کے لگتے تو یہ ایسا محسوس ہوتا کہ مانو کسی نے بندوق چلا دی ہو۔ ابرہہ کی حد سے زیادہ مضبوط فوج پرندوں کی طرف سے پھینکے گئے ان چھوٹے چھوٹے پتھروں کو بھی برداشت نہ کر سکی، اور کچھ دیر کے اندر ہی انہی پتھروں کی وجہ سے ہی ابرہہ کی پوری فوج ماری گئی۔ بتایا جاتا ہے کہ ابابیل کی طرف سے پھینکے گئے ان چھوٹے چھوٹے پتھروں کی سپیڈ اتنی زیادہ تیز تھی کہ یہ پتھر ابرہہ کی فوج میں جس انسان یا ہاتھی کے بھی لگ جایا کرتا تھا اس کے آر پار ہو جایا کرتا تھا۔ دوستو، مکہ میں یہ حادثہ پیغمبر اسلام یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے صرف اور صرف 55 دن پہلے ہوا تھا، کیونکہ دوستو اس حملے میں ابرہہ کی فوج میں حد سے زیادہ ہاتھی شامل تھے۔ اسی وجہ سے مکہ کے لوگ اس حملے کی وجہ سے اس سال کو ہی عام الفیل کہنے لگے تھے، یعنی ہاتھی کا سال، اور یہی وجہ ہے کہ قرآن میں بھی جس سورت کے اندر اس پورے حادثے کا ذکر کیا گیا ہے اس سورت کا نام بھی الفیل رکھ دیا گیا ہے، جس کا مطلب عربک میں ہاتھی ہوتا ہے۔